बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं महरीन सप्तैन और देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कराची से एक बड़ा ही खौफनाक वाक़या जो है वो सामने आया, जहां पर एक नौजवान लड़का अब्दुल हादी जिसका नाम है, एक लड़का जो अपना केटरिंग का बड़ा अच्छा बिजनेस कर रहा था और अपने बिजनेस को फ्लरिश कर रहा था और उससे कमाने वाले पैसों को उसने इन्वेस्ट किया और अपने बिजनेस को मजीद बढ़ाया, गाड़ियों के अंदर इन्वेस्ट किया और अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ा था और उसकी ज़िंदगी में भी और बहुत सी खुशियाँ आने वाली थी। इस बारे में भी आपको बताऊंगी। घर की मुलाजमा ने क्या इंकशाफात किए और अपना ही एक साथी ऐसा उसके साथ उसने इतना बड़ा हाथ क्यों किया, जिसको उसकी माँ ने अपना बेटा बनाया हुआ था। अब्दुल हादी की वालदा ने उस शख्स को अपना बेटा बनाया हुआ था और वो इनके बेटे के पास काम करता था। ये वालदा और बेटा जो है ये एक हफ्ते से लापता होते हैं। इनकी बेटी जो है वो बड़ी परेशान होती है। कराची में नाजमाबाद में ये इनका घर था और यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि इनकी जो बेटी है वो अपनी माँ से फ़ोन पे बात किया करती थी, लेकिन कुछ दिनों से कह रही थी कि उनका फ़ोन जो है उस पे राब्ता नहीं हो पा रहा था। फिर वो कहती है कि मैं घर गई और घर पे कोई जवाब ना मिला। घर के दरवाजे जो है वो इस तरह से बंद थे, सिर्फ लॉक नहीं थे। घर के अंदर वो गई तो घर का सामान कुछ बिखरा हुआ था। वो बड़ी परेशान हुई और उसके बाद उसने पुलिस में कंप्लेन की और उसके बाद पुलिस जो है उनकी तलाश शुरू करती है और पूरा एक हफ्ते तलाश के बाद आखिरकार वो मुलजिम तक जा पहुंचते हैं। वो मुलजिम कौन निकलता है और उसने ये वारदात जो है, इतनी खौफनाक वारदात, किस तरह से उसने ये तमाम तर वारदात की, ये मैं आपको बताती हूँ। बेसिकली अब्दुल हादी इस लड़के का नाम है और इसकी वालदा जो है, ये दोनों जो है इस घर में रहते थे और केटरिंग का बिजनेस ये घर से अपने चला रहा था। यहाँ पर जो मुलजमान गिरफ्तार हुए वो है वहीद और फैसल। वहीद और फैसल के बारे में ये बताया जा रहा है कि ये साथी हैं उस शख्स के, उस मेन कल्प्रिट के, जिसने ये तमाम तर वारदात की है। नाज़िमाबाद में ये जो इलाका है इसे कहते हैं मुजाहिद कॉलोनी। मुजाहिद कॉलोनी में ये दोनों माँ बेटा रहते थे और इनके पास, हादी के पास, ये जो मुलाजिम काम करता था इसका नाम था फैसल। फैसल इनके घर के तमाम हालात व वाक़यात जानता था। वो जानता था कि माँ और बेटा इस घर में रहते हैं और किसी का इतना ज़्यादा आना जाना भी नहीं है। इसने बाकायदा तौर पर प्लान किया। उसने देखा कि हादी के पास घर में काफ़ी अच्छी रकम जो है वो मौजूद रहती थी। उसके अलावा हादी की अनकरीब शादी भी होने वाली थी। इस वजह से हादी के घर में कुछ जेवर वगैरह भी पड़ा था और फैसल, जिस पर ये इतना ट्रस्ट करते थे, इसकी वालदा जो है शाइस्ता बीबी, ये फैसल को इन्होंने अपना मुंह बोला बेटा बनाया हुआ था और फैसल जो है इसके ऊपर वो इतना ट्रस्ट करती थी कि घर के तमाम राज तकरीबन उसको पता होते थे। यहाँ तक उसको पता था कि घर में इस वक्त ज्वेलरी जो है वो आ चुकी हुई है, घर के अंदर इस वक्त जेवर पड़ा हुआ है। ये तमाम चीजें जो है ये फैसल को पता होती थी। अब फैसल के पैसों और इन तमाम चीजों को जानने के बाद इस शख्स ने फाइनली जो है ये प्लान किया कि मैं यहाँ पर डाका डालूंगा और कुछ इस तरह से हम डाका डालेंगे कि मैं घर के दरवाजे खोल दूंगा और इसके जो दो बाकी साथी हैं वो घर के अंदर दाखिल हो जाएंगे और इन्हें हम बांध देंगे और बांधने के बाद हम घर में तमाम तरक्की करेंगे, हम यहाँ से रफू चक्कर हो जाएंगे। होता कुछ इस तरह से है कि ये घर के अंदर चूंकि मौजूद होता है और जिस वक्त हादी और इसकी वालदा घर पे होती हैं उस वक्त ये घर का दरवाजा जो है ये अंदर से खोल देता है और ये बाकी दो लोग जो है ये घर के अंदर दाखिल हो जाते हैं। जब ये घर के अंदर दाखिल होते हैं तो वहां पर जो प्लानिंग थी उसमें यही था कि ये शख्स जो है ये सामने नहीं आएगा और बाकी जो दो है अपना काम करेंगे। लेकिन कुछ अभी जाहिर सी बात है, जब फैसल से इन्वेस्टिगेशन की तो पुलिस ये कहती है कि इसने पहले शुरू में कुछ मुख्तलिफ बयान दिया, लेकिन उसके बाद इसके बयान जब बदलने शुरू हुए और जैसा कि पुलिस का तरीक़ाकार है, उन्होंने आखिरकार चोर की दाढ़ी जो होती है ना उसमें तिनका होता है और उन्होंने उससे वहां से पहचान लिया और वहां पर इसे जब कुछ बातें उलट पुलट की तो उसके बाद उनको यकीन हो गया कि यही असल में कल्प्रिट है। तो फिर इन्होंने क्या किया, इन्होंने इसको पकड़ लिया और इससे सवाल जवाब किए। तो फिर इसने बताया कि बेसिकली हमारी ये ख्वाहिश थी कि उनको ना पता लगे कि मैं कल्प्रिट हूँ। चोरी करने वाले बाहर से लोग आए हैं, लेकिन वो कहते हैं कि चोरी के दौरान कुछ ऐसी बातें हुई जिससे अब्दुल हादी को ये शक गुजरा कि ये मेरे साथी हैं और उसने चिल्लाना शुरू कर दिया और यहाँ से हमारा प्लान जो है चूंकि खराब हो रहा था, इन्होंने उनके हाथ पांव बांधे थे, इनका मुंह बांधा था और ये चोरी वहां से कर रहे थे। उसके बाद उन्होंने इनके गले में रस्सी डाली। आप सोचिए कि वो शख्स जिसको उसकी वालदा जो है अपना बेटा कहती हैं और वो वहां पर एक बेटे की तरह रहता था और घर के सब राज जानता था, तो इन्होंने क्या किया कि उसकी वालदा और उसके बेटे को गले में रस्सी से इनका गला घोंटा और उसके बाद जब ये सांस बंद होने से और गला दबने की वजह से ये जब मर गए तो उसके बाद इन्होंने क्या किया कि तमाम चीजें लपेट लपूट के वहां से ये फरार हुए। लेकिन फरार होने से पहले उन्होंने क्या किया कि जाहिर सी बात है उन्हें थोड़ा डर खौफ भी था। उन्होंने इनकी बॉडी को घर के करीब ही मौजूद एक कुआं था, वहां उस कुएं के अंदर उन्होंने इस बॉडी को फेंका और वो कुआं बताया जाता है कि बड़ा ही गहरा कुआं है और बहुत गहरा होने की वजह से जब जो रेस्क्यू टीम थी, जब पुलिस को इसने बताया कि मैंने बॉडी को इस कुएं के अंदर फेंका है, तो उन्होंने जब अंदर से बॉडी को निकालने की कोशिश की तो अब्दुल हादी की बॉडी तो पहले निकल आई, लेकिन उसकी वालदा की जो बॉडी थी वो नहीं मिल रही थी। उसके लिए जब ज्यादा नीचे जाने की कोशिश की तो जहरीली गैसें थी और जहरीली गैसों की वजह से वो ऑपरेशन को कंटिन्यू करना जो है वो मुश्किल हो रहा था। अभी तक
کی جو میری اطلاعات ہیں اس میں یہی ہے کہ والدہ کی جو باڈی ہے وہ بھی مل گئی ہے اور انہیں بھی نکال لیا گیا ہے اور گلے پر جو رسیوں کے نشان ہے جس سے پتہ لگتا ہے کہ گلے کو دبایا گیا ہے, رسی کے ساتھ گلا جو ہے گھونٹا گیا ہے اور گھونٹنے کی وجہ سے یہ موت جو ہے یہ واقع ہوئی ہے. اچھا, اس کے بعد کیا ہوتا ہے کہ ریسکیو ٹیمز جو ہیں وہ یہ آپریشن تو کرتی ہیں. اس کے بعد اب پولیس بتاتی ہے کہ یہ شائستہ ہادی جو ہے جب ایک ہفتے سے مسنگ تھی اور ان کی بیٹی نے, جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ اس نے تمام تجب حالات دیکھے گھر کے اور اس نے اس کے بعد پولیس کو انفارم کیا. اس کے بعد انہوں نے جب اس شخص کو پکڑا ہے تو ایس ایس پی فیصل عبداللہ جو ہے وہ بتاتے ہیں کہ یہ 3 لوگ ہیں, فیصل, ذیشان اور وحید. اب وہ ان تینوں تک پہنچے کس طرح سے؟ پہنچے کچھ اس طرح سے کہ گھر کی چیزیں چونکہ الٹ پلٹ تھی, پولیس کا جو ایک اپنا طریقہ کار ہوتا ہے, انہوں نے پہلے تو کال ڈیٹا ریکارڈ نکالا. اس میں جو فیصل تھا اس کے ساتھ تو رابطہ اس لیے نہیں ہو سکتا ڈائریکٹ تھا کیونکہ فیصل اس وقت وہیں پہ موجود تھا. پھر جب انہوں نے ٹریس کیا کہ اس لوکیشن کے اندر جو ان کی جو فینسنگ ہوتی ہے اس کے ذریعے پتہ لگتا ہے کہ اس گھر کے اندر فیصل, عبدالہادی اور اس کی والدہ جو ہے یہ تینوں اس وقت موجود تھے. اس کے بعد 2 اور نمبر جو ہے وہ جب ٹریس آؤٹ ہوتے ہیں ان میں سے 2 نمبر جو ہے وہ ذیشان اور وحید کے نکلتے ہیں. اس کے بعد یہ ان تینوں کا پورا ڈیٹا نکالتے ہیں اور ان تک پہنچنے کی جب کوشش کرتے ہیں تو فائنلی وہ فیصل کو ٹریس آؤٹ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں. اور جب فیصل سے پوچھ گچھ کی جاتی ہے تو پہلے تو وہ اپنی موجودگی کا اس گھر میں جواز نہیں دے پاتا, لیکن اس کے بعد وہ بتاتا ہے کہ میں وہاں پہ ایسے کام سے گیا تھا, میں تو واپس آ گیا تھا, مجھے نہیں پتا اس کے بعد کیا ہوا ہے. لیکن جب ایگزیکٹ ٹائمنگز میچ کی جاتی ہیں تو پتہ لگتا ہے کہ نہیں, اس ایگزیکٹ ٹائم پر وہ وہاں پر موجود تھا جس وقت کے آخری ان کو وہاں پر ارد گرد دیکھا گیا. کچھ اس طرح کی چیزیں بھی سامنے آئی ہیں کہ کچھ گلی میں موجود جو کیمراز ہے ان سے بھی اس کی لوکیشن جو ہے وہ ٹریس کی گئی کہ وہ اس وقت گھر میں گیا اور اس کے بعد اس کو جس طرح سے نکلتے اور مشکوک حالات میں نکلتے ہوئے دیکھا گیا ہے. 1-2 سی سی ٹی وی کیمراز جو ہے ان سے بھی کچھ چیزیں جو ہے مٹیریل حاصل کیا گیا جس کی وجہ سے یہ چیزیں جو ہے کنفرم ہوئی. یہ نہیں دیکھا جا سکا کہ باڈی کو انہوں نے کس طرح سے ڈسپوز کیا, لیکن اس کا وہاں پہ آنا اور جانا جو ہے اور 2 لوگوں کا اس گھر میں انٹر ہونا اور واپس نکلنا تو 3 لوگوں کا ہونا, اور اس میں سے ایک شخص جو ہے وہ فیصل ہوتا ہے, اس چیز نے اس کو پکڑوایا. جیسا کہ میں کہتی ہوں کہ ہمیشہ چور اپنے جو قصوروار ہوتا ہے, جو چور ہوتا ہے, وہ کہیں نہ کوئی نہ کوئی سراغ ضرور چھوڑ جاتا ہے. اور اب ہمارے پاس اتنے ایڈوانس سسٹم موجود ہے کہ جو انسان اس طرح کا کام کرتا ہے اس کے بچنے کی کوئی گنجائش نہیں رہتی. تبھی اس وقت میں جو ڈلیوری بوائے کیس کر رہی ہوں تو اس میں آپ کو بتاؤں کہ فرحان کو پتا تھا کہ میں پکڑا جاؤں گا, اسے یہ بھی پتا تھا کہ جگہ جگہ کیمراز لگے ہوئے ہیں اور ان کیمراز کی وجہ سے بھی میں پکڑا جاؤں گا. اس کو یہ بھی پتا تھا کہ لاسٹ جو جیو فینسنگ ہوگی اس میں میرے جو موبائل اور اس کا موبائل جو ہے وہ چیزیں ٹریس آؤٹ ہوں گی, جو لڑکے اس کو چھوڑنے آئے تھے یہ سب کے سب ثبوت میرے خلاف جائیں گے. تبھی اس نے کسی قسم کی ہیزیٹیشن نہیں دکھائی اور جس وقت پولیس نے اس کے اوپر ہاتھ ڈالا تو اس نے گرفتاری میں فوراً ہی پہلی بار میں ہی بیان دے دیا کہ ہاں میرے ہاتھوں سے یہ قتل ہوا ہے. اس کے بعد پولیس یہ بتا رہی ہے کہ انہوں نے صرف یہی کام نہیں کیا, انہوں نے بلکہ اچھی طرح سے گھر کو روب کیا اور ان کو باندھا, ان کو مارنے کے بعد ان کو یہاں پر پھینکا. لیکن اب کچھ اور چیزیں جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں. وہ چیزیں آپ دیکھیں, ان کے پاس ہادی چونکہ بزنس کر رہا تھا, اس کے پاس پیسے بہت سارے تھے, اس نے گاڑیوں میں انویسٹ کیا تھا. اب یہ گاڑیاں جو ہے ان کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے, ناظم آباد پولیس بتا رہی ہے کہ گھر سے چوری کی گئی تھی 2 گاڑیاں, دونوں گاڑیاں برآمد کر لی گئی ہیں اور قتل کے بعد یہ نقدی جو ہے وہ ساتھ لے گئے, زیور ساتھ لے کے گئے, گھر میں موجود 2 گاڑیاں بھی کاغذات کے ساتھ لے گئے. یہ کچھ کاغذات ہوتے ہیں, اوپن فائلز ہوتی ہیں, تو یہ چونکہ ان کا ساتھی بھی تھا, یہ جانتا تھا معاملات, تو اسے پتا تھا کہ ان کاغذات کے ساتھ مجھے بڑا فائدہ ہو جائے گا. یہ ان کاغذات کو لے کر جاتا ہے اور یہ ہائی روف جو ہے شیر شاہ کباڑی مارکیٹ میں فروخت کرتا ہے. جو کباڑی ناصر ہے اس کو بھی وہاں سے گرفتار کر لیا گیا. اس لیے یاد رکھیے کہ جو خریدنے والا ہوگا چوری کا مال وہ بھی پھنسے گا. اس کے بعد ملزم فیصل, وحید اور ذیشان جو ہے وہ دوسری گاڑی سٹی 2005 ماڈل جو ہے انہوں نے وہ ایک جگہ پر کھڑی کر دی تھی جسے ناظم آباد پولیس نے برآمد کر لیا ہے اور تمام چیزیں جو ہے وہ اپنے قبضے میں پولیس نے اس وقت لے لی ہیں. اب جو گھر کی ملازمہ ہے وہ ان کے بارے میں کیا بتاتی ہے. وہ کہتی ہے کہ مقتول عبدالہادی کی کچھ عرصے کے بعد شادی تھی. پولیس کا کہنا ہے کہ معذرت کے ساتھ جو خاتون اس گھر میں کام کر رہی تھی وہ بتاتی ہے کہ یہ بہت اچھے لوگ تھے, اپنے کام سے کام رکھتے تھے. میں اس گھر میں کام کر رہی ہوں. ایک اور ملازمہ جو اس نے بھی بتایا کہ خاتون جو تھیں وہ بہت ہی نیک انسان تھیں, ہمیں کھانے کے لیے کبھی ضرورت ہوتی تھی تو ہمیں کھانا دیتی تھیں, ہمیں گھر لے جانے کے لیے کھانا دیتی تھی, ہمارے گھر میں کوئی دکھ سکھ ہوتا تھا تو اس میں اپنا حصہ ڈالتی تھیں, اگر کوئی بیمار ہوتا تھا تو اس کی دوائی کے لیے پیسے دے دیتی تھیں, اور ایک بڑی اچھی خاتون تھی. اور ابھی بیٹے کی چونکہ شادی ہونے والی تھی, انہوں نے ہم لوگ کے لیے کپڑے اور چیزیں جو ہیں پہلے سے ہمیں دی تھی اور ہمیں کہا تھا کہ ہمیں ابھی اور بھی کچھ دیں گی, اور بہت خوش تھے. ان کا کہنا تھا کہ عبدالہادی کی خوشی میں ہم سب بھی بہت خوش تھے, لیکن ہم سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ یہ واقعہ ہو جائے گا. یہ تھی تمام تر ڈیٹیلز میں نے آپ کے ساتھ شیئر کروں. انشاءاللہ اس کیس میں مزید جو چیزیں پتہ لگیں گی آپ کو آگاہ کروں گی. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.